आज कश्मीर की यकजहती के मौका पर मैं कश्मीर में कश्मीरियों के साथ मौजूद हूँ और ये पैगाम देना चाहता हूँ। ये सिर्फ पैगाम कश्मीरियों के लिए नहीं, ये पैगाम पाकिस्तान के लिए नहीं, ये पूरी उम्मत मुस्लिमा के लिए है। हिंदू कभी आपका दोस्त नहीं बन सकता। अगर आप कश्मीर की आज़ादी में कुछ भी नहीं कर सकते तो एटलीस्ट आप इंडिया की प्रोडक्ट का बाइकआउट कर सकते हैं। वहाँ से आने वाला कपड़ा, पान, सुपारी, जो कुछ भी, छालिया, यार इन चीज़ों के बगैर भी ज़िंदगी गुजर सकती है। उम्मत रसूल को देखें, उनका दर्द देखें, कश्मीरियों का दर्द देखें। हमें फिर आज उस मोहम्मद बिन कासिम, नूरुद्दीन जंगी और इस तरह के सिपा सलारों की ज़रूरत है। जिस तरह मोहम्मद बिन कासिम एक औरत की पुकार पर अफ़गानिस्तान से चलता है और पूरा हिंदुस्तान फतह कर लेता है, तो आज हमें फिर उसी मर्द मुजाहिद की ज़रूरत है ताकि हम इस कश्मीर को आज़ाद कर सकें। ये कश्मीर आज़ाद सिर्फ बातों से नहीं होगा, यह सियासत नहीं होगा। हमें इसमें अपना किरदार अदा करना पड़ेगा, हमें अपना खून देना पड़ेगा इस कश्मीर को आज़ाद करने के लिए। सिविल एडमिनिस्ट्रेशन के अहकाम भी इस रैली में मौजूद है और देखा जाए तो अहबाब जी वकार, जैसा कि आप सबको मालूम है, आज 5 फरवरी का दिन मजलूम कश्मीरियों के साथ इजहार यकजहती का दिन है। और आज के इस दिन की मुनासबत से हम हिंदुस्तान को यह बात बावर कराना चाहते हैं कि तुमने जो मकबूजा कश्मीर के लोगों पर जुल्म और सितम रवा रखा है और तुमने जो मकबूजा कश्मीर के लोगों पर गासबाना कब्जा जमा रखा है, हम ज्यादा देर तक तुम्हारा वो कब्जा बरकरार नहीं रखने देंगे इंशाअल्लाह। कश्मीर के लोग, पाकिस्तान के लोग और दुनिया में बसने वाले कश्मीरी और पाकिस्तानी जहां जहां भी हैं, वो मजलूम कश्मीरियों के पीछे खड़े हैं। उस आजादी की तारीख को तकवीत देने के लिए हम वक्त तैयार हैं और हम हर किस्म की जानी माली हर किस्म की कुर्बानी देने के लिए तैयार हैं। और हम मोदी को यह बताना चाहते हैं कि कश्मीर तुम्हारे बाप की जागीर नहीं है, ये कश्मीर कश्मीरियों का है और तुम्हें कश्मीर से निकलना होगा। और इंशाअल्लाह वो दिन दूर नहीं है जब मकबूजा कश्मीर के हमारे भाई जो हैं वो हमारे साथ आजादी की सांसें लेंगे और इंशाअल्लाह पाकिस्तान का हिस्सा बनेंगे। इंडियन डॉग, इंडियन डॉग, इंडियन डॉग, कोई वाट फ्रीडम, कोई वाट फ्रीडम, कोई वाट फ्रीडम, कोई वाट फ्रीडम। कश्मीर यो सरिश्ता क्या, पाकिस्तान सरिश्ता क्या, भारतीय अब मैं जनाब मेजर तारिक साहब से मुल्तमिस हूँ कि वो अपने ख्यालात का इज़हार करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऐ वतन तूने पकारा तो लहू खोल उठा, तेरे बेटे तेरे जांबाज चले आते हैं। मैंने रौंदा है पहाड़ों और बियाबानों को, हम जो बढ़ते हैं तो बढ़ते ही चले जाते हैं। निहायत ही काबिल एहतराम जनाब तहसीलदार साहब, इंतज़ामिया के तमाम अरकान,
اور یہاں پہ تمام محکموں کے نمائندگی کرنے والے اور ویلی سمانی کے معززین نوجوانوں، اور سب سے پہلے میں اپنے بھائیوں کا جو دور دراز سے اپنے موٹر سائیکل پہ آئے اور کشمیریوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے آپ سب لوگوں کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ میں ویلی سمانی کی پریس کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ جنہوں نے آج 5 فروری کو جس طرح ہم مقبوضہ کشمیر کے لوگوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کر رہے ہیں، یہ اظہار یکجہتی نہ صرف کسی ایک جماعت کی ہے، ہم گورنمنٹ پاکستان اور تمام پولیٹیکل پارٹیز کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں اور پاکستانی قوم کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آج پاکستانی قوم کشمیریوں کے ساتھ جو ہے وہ شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد، کشمیر بنے گا پاکستان، کشمیر بنے گا پاکستان، پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ، کشمیریوں سے رشتہ کیا؟ لا الہ الا اللہ، ہم کیا مانگے؟ آزادی، ہم کیا مانگے؟ آزادی، ہے حق ہمارا آزادی، ہم لے کے رہیں گے آزادی، ہم چھین کے لیں گے آزادی۔ جس طرح بھارتی فوج نے 74 سال سے مقبوضہ کشمیر پر قبضہ کیا ہوا ہے، لیکن وہ یہ بھول گئے کہ کشمیری کبھی بھی اپنی آزادی پہ کمپرومائز نہیں کر سکتے۔ آج آپ ہمارے کشمیر کے لوگ بھارتی فوج کے ہاتھوں شہید ہوتے ہیں تو وہ اپنے کفن کو پاکستانی پرچم کے میں جو ہے وہ دفن ہونا پسند کرتے ہیں، اس لیے ان لوگوں کو غلام نہیں رکھا جا سکتا۔ ہم بھارتی فوج کے جو انہوں نے آرڈیننس 45 اور 35A لایا اس کو ہم اپنے پاؤں کے نیچے رونتے ہیں اور ہم اس کو نہیں مانتے، کشمیری نہیں مانتے۔ جہاں کشمیری بھی ہیں انشاءاللہ تعالی کشمیر آزاد ہوگا، کیونکہ پاکستان اور کشمیر کا رشتہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ میں اسی پہ اجازت چاہوں گا، السلام علیکم۔ میں تمام مقررین سے گزارش کروں گا وہ مختصر وقت میں اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ اہلیان سمانی، جیسا کہ آپ نے دیکھا 5 فروری کی مناسبت سے پاکستان کے طول و عرض سے ایک بائکرز کی بڑی تعداد یہاں موجود ہے، رات کو یہاں پہنچے، رات کو بھی ایک پروگرام ہوا اور آج آپ کے ساتھ یہ شامل ہیں۔ میں ان کی طرف سے ان کی نمائندگی کرنے کے لیے پاکستان ایڈونچر کلب کے چیف آرگنائزر سید عمر فاروق گیلانی صاحب سے ملتمس ہوں کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، کشمیریوں سے رشتہ کیا؟ ہم کیا مانگے؟ آزادی، ہم کیا مانگے؟ آزادی، ہم کیا مانگے؟ آزادی، پاک ایڈونچر کلب زندہ باد۔ شاہ صاحب کی بات سے پہلے میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں، یہ ہماری بہن ان کے ساتھ اور لوگ بھی آئے ہیں، یہ لاہور سے صرف 5 فروری کشمیریوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے تشکیل آئے ہیں، ان کا ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور ان کا اپریشیٹ کرتے ہیں۔ پاکستان سے رشتہ کیا؟ کشمیریوں سے رشتہ کیا؟ سید عمر فاروق گیلانی صاحب۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری۔ جب اپنا قافلہ عزم و یقین سے نکلے گا، جب اپنا قافلہ عزم و یقین سے نکلے گا، جہاں سے چاہیں گے راستہ وہیں سے نکلے گا۔ وطن کی مٹی ہمیں ایڑیاں رگڑنے دے، ہے یقین ہمیں کہ چشمہ یہیں سے نکلے گا۔ آپ سب دوستوں کو، آپ سب بھائیوں کو میں نے رات کو بھی ذکر کیا تھا، پاکستانیوں کی جان، مال اور ہر چیز آپ کے لیے حاضر ہے۔ ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہم کشمیر کو آزاد کروائیں گے۔ ایک بات آپ نے یاد رکھنی ہے کہ جس طرح پاکستان کو خطرہ انڈیا سے نہیں ہے، پاکستان کو خطرہ پاکستان کے میر جعفر اور میر صادقوں سے ہے، اسی طرح کشمیر کو خطرہ انڈیا سے نہیں ہے، بھارت سے نہیں ہے، کشمیر کو خطرہ کشمیریوں سے ہے جو لوگ آپ کا ساتھ نہیں دیتے۔ میں صرف ایک چھوٹی سی بات کہوں گا کہ آج آپ شہداء کی قربانیاں اٹھا کے دیکھ لیں، آپ کو نظر آئے گا کہ کشمیر سے کتنے لوگوں نے جام شہادت نوش کیا ہے اور پاکستان سے کتنے لوگوں سے اپنی جانیں قربان کی ہیں۔ ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں کشمیر کا نام سنتے ہیں اپنا سب کچھ اتار کے
اپنے کنگن اتار کے, اپنی بالیاں اتار کے, اپنی چوڑیاں اتار کے رکھ دیتی ہیں کشمیری جہاد کے لیے, کشمیر کو آزاد کروانے کے لیے. کشمیری مجاہدوں, کشمیری مجاہدوں, کشمیری مجاہدوں, کشمیریوں سے رشتہ کیا, پاکستان سے رشتہ کیا. یہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی تقسیم کو آپ دیکھ لیں کہ کشمیر کے تمام دریا جو ہیں وہ پاکستان کی طرف بہتے ہیں, کشمیر کی جتنی ہوائیں ہیں وہ پاکستان کی طرف چلتی ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے ایک نیچرل جو ہے وہ کشمیر کو پاکستان کی شہرک بنایا ہے. لیکن اس کے باوجود اگر آزادی ملتی ہے آپ کو اور آپ لوگ انڈیپینڈنٹ ہونا چاہتے ہیں, آپ لوگ ایک خود مختار ریاست بنانا چاہتے ہیں, ہم آپ کا ساتھ دیں گے. ہم آپ کی خواہشات کے خلاف کوئی چیز نہیں کریں گے. آپ مذہبی ریاست بننا چاہتے ہیں, آپ سیکولر ریاست بننا چاہتے ہیں, آپ جو بننا چاہتے ہیں وہ بنیں, ہماری قربانیاں آپ کے ساتھ ہیں. لیکن ہم صرف یہ نہیں سننا چاہتے کہ کچھ دوستوں کو جو سننے کو ملتا ہے, کبھی خدا نہ خواستہ ہم یہاں سے گزرتے ہیں تو کچھ ہمیں حقیقت سے آشکار کرنے کے لیے جو یہ کہا جاتا ہے کہ آپ دھیان سے چلو بھائی, آپ پاکستان میں نہیں ہو, آپ کشمیر میں پھر رہے ہو. ہماری جان جاتی ہے اس بات سے. ہمیں آپ سے یہ بات نہیں سننی ہے. ہم اپنی جانیں دیں گے, ہم سب کچھ دیں گے کشمیر کے لیے. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر. ہم کیا چاہتے, ہم کیا چاہتے, کشمیر بنے گا پاکستان. بہت شکریہ. پاکستان, پاکستان, پاکستان پیارا ہے, پاکستان پیارا ہے, پاکستان پیارا ہے. مختصر وقت میں اپنے خیالات کا اظہار کریں. اب میں فیضان صاحب سے ملتمس ہوں کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں آج 5 فروری یوم یکجہتی کشمیر کے موقع پر تمام بھائیوں کا جو پاکستان سے بائیکر ہمارے یہاں تشریف لائے ہیں, انہیں جناب شہیدوں اور غازیوں کی دھرتی سمانی پر کشمیر آمد پر خوش آمدید کہتا ہوں اور ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ہمارے ساتھ اس پار کشمیریوں اور اس پار کشمیریوں کو پیغام دیا ہے جو یکجہتی کا. اس پر ہم آپ کے اور پاکستانی عوام کے جناب مشکور ہیں. لیکن ایک بات یہاں پہ کرنا یہ لازم ہو گیا ہے کہ اب عملی ہمیں کچھ کام کرنا ہوگا. اب نعروں سے کام نہیں چلے گا, اب عملی کچھ کام کرنا ہوگا. ہمیں اپنے وکیل پہ کل بھی بھروسہ تھا, آج بھی بھروسہ ہے, لیکن اس وکیل کو بھی یہ سوچنا پڑے گا کہ 74 سال سے زائد عرصہ گزر گیا ہے. اب ہماری وکالت کیوں کہ اس میں کچھ پرابلم ضرور ہے کہ وہ آج تک یہ کیس ہمارا حل نہیں ہو سکا. 74 سال گزرنے کے باوجود بھی ہماری ماؤں بہنوں کی عزتیں جو ہیں وہ لٹ رہی ہیں. آپ اگر بات معیشت کی کرتے ہیں تو ہم جس محمد عربی کے جو ماننے والے ہیں, جس محمد عربی کے غلام ہیں, انہوں نے تو بھوکے پیٹ جو ہے وہ خندقوں میں کام کھود کر جناب وہ جنگ لڑی اور جنگ جیتی. اگر آپ تعداد کی بات کرتے ہیں کہ ہم تعداد میں توڑے ہیں تو ہماری یہ تاریخ ہمیں بتاتی ہے مسلمانوں کی کہ 313 نے 1000 پر غلبہ حاصل کیا. تو آپ کس معیشت کی بات کرتے ہیں, آپ کس طاقت کی بات کرتے ہیں؟ آپ معیشت اور طاقت کی بات نہ کریں بلکہ جذبہ ایمانی سے کام لیں اور انشاءاللہ العزیز بڑھتے بھی چلیں, کٹتے بھی چلیں. سر بھی بہت ہیں اور بازو بھی بہت ہیں. میں ایک بار پھر آپ سب بھائیوں کا مشکور اور ممنون ہوں اور بالخصوص پاک فوج کہ ہم انشاءاللہ العزیز شانہ بشانہ کھڑے ہیں اور انشاءاللہ العزیز جب بھی وقت ضرورت پڑے گی, نہ صرف میں بلکہ کشمیری عوام, پاکستان کو اگر کوئی خطرہ ہوا تو آپ سے بڑھ کر ہم 2 قدم آپ سے آگے جو ہے وہ پاکستان کی حفاظت کریں گے. ہمارا ایمان ہے, پاکستان ہمارا ایمان ہے, ہم اسے کسی صورت بھی نہیں چھوڑ سکتے. اسی پر میں آپ سب دوستوں کا ایک بار پھر شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے جناب یہاں پہ اظہار یکجہتی کے لیے آپ تشریف لائے. آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید کرتا ہوں اور جناب تحصیلدار صاحب کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ اتنا اچھا جو ہے وہ آرگنائز کیا گیا. کشمیریوں سے رشتہ کیا, ہم کیا مانگے, ہم کیا مانگے, ہم کیا مانگے. ہے حق ہمارا, ہے حق ہمارا, ہم چھین کے لیں گے, ہم چھین کے لیں گے, ہم چھین کے لیں گے. ہم کیا مانگے, ہم کیا مانگے. میں نے کوشش کی تھی کہ مقررین کو کم سے کم رکھا جائے. بہرحال بات کرنا چاہتے جی, بولے جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سرخیاں امن کی تحلیق میں مصروف رہیں, سرخیاں امن کی تحلیق میں مصروف رہیں اور حرف بارود اگلتے رہے اخبار کے بیچ. اپنی پوشاک کے چھن جانے کا غم نہ کر, سر سلامت نہیں رہتے یہاں دستار کے بیچ. آج کے دن میں اس کشمیری قوم کو یہ پیغام پہنچانا چاہتا ہوں کہ تمام کشمیری اور پاکستانی ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں, چاہے وہ مالی طور پہ ہوں یا جانی طور پر. اس کے ساتھ میں ان الفاظ میں پیغام دینا چاہوں گا کہ
कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पाकिस्तान भर से आए हुए मेरे भाइयों, दोस्तों और मकामी हजरात, मैं 1-2 मिनट में ही बात को ख़त्म करूँगा। खुदा करे मेरे अर्ज़ पाक पे उतरे वो फसल गुल जिसे अंदेशा ज़वाल ना हो। जहाँ जो फूल खिला रहे सदियों, जहाँ से ख़ज़ां को गुजरने की भी मजाल ना हो। अल्लाह करे मेरा देश सलामत रहे और ता क़यामत रहे। पाकिस्तान की सलामती से ही हमारे वतन की बहार है और पाकिस्तान ही आज़ादी कश्मीर का ज़ामन है। हम कश्मीरी आगे बात कर दी तफसील से मेरे दोस्तों ने। हम कश्मीरी पाकिस्तान के लिए अपनी जानें निछावर करने के लिए तैयार हैं और पाकिस्तान की बका के लिए उस तरफ के कश्मीरी और आज़ाद कश्मीर के कश्मीरी अपनी जानें दे रहे हैं और दे चुके हैं। मैं इस मौका पर शहीदों के एजाज़ में एक शेर के साथ गुजारिश करूंगा। जिस दज से कोई मकतल गया वो शान सलामत रहती है, ये जान तो आनी जानी है, इस जान की कोई बात नहीं। मैं शोहदा की अजमत को सलाम करता हूँ और शोहदा का खून रेगा नहीं जाता। वो कहते हैं कि जुल्म आखिर जुल्म है, पड़ता है तो मिट जाता है, लहू आखिर लहू है, बहता है तो जम जाता है। इंशाल्लाह मैं आपका बहुत ही मशकूर हूँ कि आप इस हलका में और इस कंट्रोल लाइन पर उस पार ये पैगाम देने आए हैं अपने भाइयों के कि हम आपके साथ हैं। और इंशाल्लाह ताला मेरे रब ने चाहा और मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि ग़ज़वा हिंद होके रहेगा। ये आज़ाद कश्मीर, ये मकबूजा कश्मीर क्या, ये कश्मीर क्या, ये दिल्ली तक हमारे मुजाहिदीन जाएंगे। और इंशाअल्लाह ताला ये जहाद जो है ये अल्लाह और अल्लाह के रसूल का हुक्म है और अल्लाह के कुरान में मुतअद्दिद आयात इसकी आई हैं। ये लिबास है मुसलमान, जिस तरह मुसलमान के बदन को ढांपने के लिबास है, इस तरह मुसलमान की इज्जत और वकार को रखने के लिए, उसको कायम रखने के लिए जहाद है। इंशाअल्लाह ताला हम पुरुम्मीद हैं और अल्लाह से उम्मीद रखते हैं कि उन भाइयों को ज़रूर आज़ादी मिलेगी। और हम इस मौका पर मोदी कुत्ते की भरपूर मजम्मत करते हैं और अक़वाम मुत्तहिदा से ये कहते हैं कि हक़ खुद आरादियत हमारा हक है, ये हमें न दिलाया गया तो कश्मीर यहाँ से ऐसी चिंगारी उठेगी कि पूरी दुनिया को जला के रख देगी। पाकिस्तान ने एटम बम किसी शादी के लिए नहीं रखा हुआ है, ये आपके लिए रखा हुआ है। ज़रूरत पड़ी तो पाकिस्तान इंशाल्लाह इससे भी गुरेज नहीं करेगा। तो बाज आ जाओ हिंदुस्तान वालों, हमारा कश्मीर हमारे हवाले कर दो, आजादी तक कश्मीर की आजादी तक इंडिया की बर्बादी तक कश्मीर की आजादी तक इजाजत चाहता हूँ। वमा अलैना इल्लल बलाग। मोदी कुत्ता, मोदी कुत्ता, मोदी कुत्ता। उठ मेरे कश्मीर कुछ जाए तलब, गैरों को तेरे मुकद्दर का खुदा कहते हैं। मैं अब दावत देता हूँ जनाब तहसीलदार समानी चौधरी राब नवाज साहब से कि वो अपने ख्यालात का इज़हार करें। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम व अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सबसे पहले तो मैं पाकिस्तान से आने वाले मेहमानों और बहन और उसकी फैमिली का बेहद मशकूर हूँ जो आज साजिद साहब हैं, आपकी बात में रोक रहा हूँ। ये 17 दिन पैदल सफर करके चुनिया कसूर से यहाँ पहुँचे हैं कश्मीर की यकजहती के लिए। सर मैं इनका बेहद मशकूर हूँ। ये हमारे साथ इज़हार यकजहती के लिए आए हैं। आज का दिन ये हमेशा की तरह कश्मीरियों से इलाक़ और इज़हार यकजहती के लिए मनाया जाता है। सिर्फ कोरोना की वजह से आज हमने इस तकरीब को मुख्तसर कर दिया, लेकिन
ये इधर ही नहीं, समानी में नहीं, जहाँ जहाँ मुसलमान, जहाँ जहाँ कश्मीरी आबाद है, इसी तरह जलसे, जुलूस और रैलियाँ निकाली जाती है। ये कोई सियासी जलसा नहीं है, मैं किसी पर तनकीद नहीं करना चाहता। अगर हमारे किसी पाकिस्तानी भाई को किसी ने इधर कोई बात कही है, उसे नागवार गुजरी, तो मैं उसके लिए माजरत ख्वाह हूँ। ऐसी कोई बात नहीं है। हम पाकिस्तान को बड़ा भाई समझते हैं और पाकिस्तान कश्मीर को अपनी शाराक समझता है। कोई बंदा, कोई मुल्क अपनी शाराक पर किसी को हाथ नहीं लगाने देता। हमारी पाकिस्तान और हमारी मजबूरी है कि उस पार भी मुसलमान हैं, इस पार भी मुसलमान हैं, वरना मोदी की क्या जरूरत कि वो कश्मीर पर अपना कब्जा और तसल्लुत बरकरार रख सके। मेरे दोस्तों, उस वक़्त पाकिस्तान और कश्मीर हिंदुस्तान नहीं था जिस वक़्त ये रियासत मौजूद थी। रियासत का अपना तसल्लुत है। ये मोदी के कानून से या मोदी के जुल्म जबर से कश्मीर को दबा नहीं सकता। कश्मीरियों का जज्बा एक गेंद की मानत है, जितना उसको दबाया जाएगा इतना वो उभरेगा। हमने पाकिस्तान के साथ अलग किया है इस नाते से कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, वरना पाकिस्तान इस कश्मीर से उस कश्मीर में यूनिवर्सिटियाँ भी ज़्यादा हैं, सहूलतें भी ज़्यादा हैं। हम सिर्फ इस ला इलाहा इल्लल्लाह को मद्देनज़र रखकर, हमारा लाग पाकिस्तान से है, हमारे दरियाओं का रुख पाकिस्तान से है, हमारी आवाओं का रुख पाकिस्तान से है। पाकिस्तान हमारा बड़ा भाई है। पाकिस्तान ने एटम बम इसलिए नहीं बनाया कि हमने कभी शबरात पर छोड़ना है, ये इसलिए है कि ये सिर्फ मोदी की खातिर है, वरना हमारे दीगर ममालिक के हमसायों के साथ बहुत अच्छे तल्लुकात हैं। सिर्फ मजबूरी ये है कि उधर भी मुसलमान हैं, इधर भी मुसलमान हैं। तो मैं आप लोगों का बेहद मशकूर हूँ जो इस मुख्तसर से, कोरोना की वजह से मुख्तसर मीटिंग में आपने इसको जलसा बना दिया। मैं दूर दराज से आए हुए मेहमानों का बेहद मशकूर हूँ। बमाल है ना, बहुत शुक्रिया। तेरा नगर मेरा नगर, श्रीनगर श्रीनगर, तेरा नगर मेरा नगर, श्रीनगर, तेरी मंडी मेरी मंडी, रावलपिंडी रावलपिंडी, तेरी मंडी मेरी मंडी, रावलपिंडी, तेरी मंडी मेरी मंडी। तमाम आप दुआ फरमाएं जी। उमर फारूक गिलानी साहब से पाकिस्तान कश्मीर की आज़ादी के लिए और शोधा जो शोधा कश्मीर के सारे स्वाब के लिए फातह खानी को अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन रहमान रहीम मालिक। ऐ मेरे मालिक, तू यहाँ की खूबसूरत धरती को, यहाँ के खूबसूरत लोगों को अपनी आज़ाद फ़िज़ाओं में सांस लेने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह, पाकिस्तान भर के तमाम लोग जो जज्बा कश्मीर के लिए रखते हैं, या अल्लाह उस जज्बे को उनकी ज़िंदगियों में ही पूरा होता हुआ कबूल फरमा। हम अपनी ज़िंदगियों में कश्मीर को आज़ाद देखना चाहते हैं। हम अपनी ज़िंदगी में यहाँ की खूबसूरती को पूरी दुनिया को दिखाना चाहते हैं। या अल्लाह, हमारी इन कोशिशों को सुरखरू फरमा। या अल्लाह, कश्मीरियों का और पाकिस्तानियों का जो प्यार है, जो मोहब्बत है, उसमें दिन दुगनी रात दुगनी तरक्की अता फरमा। या अल्लाह, यहाँ जितने भी लोग इस काविश में शामिल हुए हैं, उनकी जितनी परेशानियां हैं उनको दूर फरमा। और ये जो आजकल कोरोना का मसला दोबारा से सर उठा रहा है, या अल्लाह अपनी फजल के और करम से जिस तरह तूने पाकिस्तान को और कश्मीर को महफूज रखा है, उसी तरह दोबारा इसको अपनी हिफाजत में ले ले। या अल्लाह, जितने लोग यहाँ आए हैं, इनकी जितनी परेशानियां हैं पीछे, सब लोग अपने कारोबार घर बार छोड़ के आए हैं, उन सब को अपनी बरकतों से भर दे, उनके घरों को अपनी बरकतों से भर दे। और जितने शोहदा ने, ख़ास तौर पे मुझे अभी दोस्त बता रहे थे कि कम अज़ कम एक तंजीम का अगर मैं जिक्र करूँ तो 10,000 से ज़्यादा शोहदा सिर्फ एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जिसकी है। इसी तरह कई ऑर्गेनाइजेशंस हैं पाकिस्तान से। कोई घर ऐसा नहीं था जिसमें शोहदा का कोई रिश्ता ना निकलता हो। तो या अल्लाह, इन कुर्बानियों के सदक़े कश्मीर को आज़ाद फरमा दें। सल्लल्लाहु ताला अला खैर खल्क़ मुहम्मद व आलिहि व सहबिहि अजमईन। पिछले 72 सालों में हर एक कश्मीरी बच्चा एक जेल में पैदा हुआ कहता हुआ, हक जानवरों की दुनिया में हक इंसानों के भूले। दुनिया वाले चुप बैठे हैं, जालिम की रस्सी खोले। है जुर्म मेरा पैदा होना, तो जुर्म किया है मैंने। क्या जिंदगी मैंने जी होगी, बस जुल्म
सहा है मैंने, अपनी ताकत में झूल गया, ये बात तो जालिम भूल गया।